अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान गजाला निसार। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी रफ़ी अहमद मीर। जम्मू कश्मीर की सियासी सूरत हाल, अवामी मसाइल, रियासती दर्जे की बहाली, नौजवानों के मुस्तकबिल और अपनी पार्टी के विजन को लेकर इनसे खुसूसी गुफ्तगू करेंगे। जी सर, आपका इस्तकबाल करेंगे। सबसे पहले हम आपके बारे में जानना चाहेंगे, क्योंकि आपका सियासी सफ़र जो है वो दहाइयों पर मुहित रहा है। हम आपसे जानना चाहेंगे आपका ये सियासी सफ़र कैसा रहा। मेरी सियासी ज़िंदगी बड़ी अप्स एंड डाउन्स का शिकार रही है। जो ही मैंने अपना करियर स्टार्ट किया वो पहलगाम टाउन में मैंने पहली बार म्यूनसिपलिटी में एज एडमिनिस्ट्रेटर आ गया। उसके इमीडिएटली 1987 में मुझे पहली बार असेंबली में इलेक्शन लड़ने का मौका आया और उसके साथ ही 2 या 3 साल के अंदर अंदर जम्मू कश्मीर मिलिटेंसी का शिकार हुआ। तो बड़ा ही टफ सिचुएशन था मेरे लिए। नेशनल कॉन्फ्रेंस में मैं था, एक्टिव मेंबर भी था और उस वक्त जो हालात ने करवट ली वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के ख़िलाफ़ हो गई और अक्सर लोगों को जम्मू कश्मीर से बाहर या कश्मीर से बाहर रहना पड़ा, माइग्रेशन करनी पड़ी। लेकिन मैंने चूँकि एक फ़ैसला ये लिया कि मैं अपने ही घर पे रहूँगा, लोगों के साथ रहूँगा। एक अच्छा मेजर मैंने किया लेकिन बड़ा कठिन था। वो अल्लाह का करम है कि मैं उसमें से निकल आया, कामयाबी से ज़िंदगी गुजारी। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि तब से आज तक लेकर मैंने बड़े मसाफ़त तय की। कई पॉजिटिव्स हुए, कई नेगेटिव्स हुए, कुछ काम करने की कोशिश की, लेकिन एक बहुत ही बड़ा जो मेरे ज़हन में एक मैंने खींचा था खाका पहलगाम के लिए, वो पूरा मैं नहीं कर पाया। एक तो लंबी मिलिटेंसी चली, उसमें फिर एक आधी दफ़ा मैंने इलेक्शन 1-2 बार हार भी लिया। तो इस कॉन्स्टिट्यूंसी में वक्तन फ़वक्तन कैंडिडेट्स हर 6 साल के बाद बदलते गए। किस तरह का खाका खींचा था आपने पहलगाम कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए? क्या ख्वाब सजाया था कि मैं अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए करूंगा? सबसे पहले मेरी ये ख्वाहिश थी कि पहलगाम एक खुदादाद हुस्न से सजाया हुआ तोहफ़ा अल्लाह ने हमें दिया है और इसमें मैं समझता हूँ जितनी ज़्यादा गुंजाइश नौजवानों की रोज़गार को लेकर तमाम मुल्क और तमाम दुनिया के लोगों को सयाहत और पानी और पहाड़ों से लुत्फ़ अंदोज़ होने का मौका था, उसको न हम बचा पाए और न हम उसको आगे ले पाए। और हालात ने भी चैलेंज किया, लोगों तक भी हम उस तरीके से नहीं पहुंच पाए, लोगों की इसमें कोऑपरेशन भी नहीं मिली। जिस तरह वो एक मिसाल है कि वो मुर्गी जो सोने के अंडे देती थी, हमने अपने इलाके को उसी तरह का एक नमूना समझकर बर्बाद करने की कोशिश की। एक तो ये था। दूसरा, हमारा इलाका जो है खुदादाद हुस्न के अलावा टूरिज़्म को लेकर हॉर्टिकल्चर का भी यहाँ पे काफ़ी एक्टिविटी है। अखरोट यहाँ का बहुत ही अच्छा माना जाता है और सेब भी यहाँ अच्छा प्रोडक्शन में है। इसको लेकर हमारे लोगों तक कुछ ऐसी स्कीम नहीं ले पाए कि हम भी किसी कंपटीशन में आ जाते। हालांकि अब मैं देख रहा हूँ कि अब नए लोग आने लगे हैं हॉर्टिकल्चर को लेकर, टूरिज़्म को लेकर, लेकिन अभी एक अच्छी जामे पॉलिसी देने में मेरा भी कोई ज़्यादा रोल मैं नहीं कर पाया, क्योंकि वक्तन फ़वक्तन मैंने जैसे कहा मिलिटेंसी का शिकार, हालात का शिकार, लोगों के न समझने का शिकार, और वो जो खाका खींचा था वो अभी पूरी तक तरह से पूरा तक नहीं हुआ। तो हम आपसे जानना चाहेंगे, आपकी लाइफ तो चैलेंजिंग रही है, लेकिन ऐसे में अगर हम लोगों की बात करें, किस तरह का बॉन्ड रहा आपका लोगों के साथ? उसमें अल्लाह का शुक्र है मेरा बॉन्ड ठीक रहा। मैं आपको बताऊं, मैं किसी लगी लिपटी के बगैर मैंने नेशनल कॉन्फ्रेंस में सफ़र तय किया। उसके बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस 1990 में तकरीबन डिसअपीयर हो गई, लेकिन मैं यहाँ पर रहा, लोगों का मेरे साथ प्यार रहा, लोगों ने मुझे चाहा यहाँ रहना, और उस वक़्त यहाँ पे ज़िंदा रहना ही बड़ा डिफ़िकल्ट था। वो लोगों का प्यार ही था कि मैं बच पाया। उसके बाद लोगों के साथ रहकर मैंने वक्तन फ़वक्तन जितने भी पॉलिटिकल फ़ैसले लिए, कभी इलेक्शन लड़ने का, कभी पार्टी बदलने का, कभी दूसरी चीज़ों का, लोग मेरे साथ रहे। और जब भी कभी मैंने कोई सियासी फ़ैसला तब्दील किया तो लोगों का मुझे जनरली साथ रहा, जो आज तक भी आप देख रहे हैं। चूंकि आपकी वाबस्तगी जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ रही है, पीडीपी के साथ रही है, हम आपसे जानना चाहेंगे, चूंकि इस वक्त आप अपनी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी है, आपको क्या लगता है ये किस तरह का फैसला है? ये एक बड़ा डिफ़िकल्ट और कठिन फ़ैसला था, लेकिन कम वक्त में और कम सोच के बाद ये किया गया, क्योंकि जब 2019 में यहाँ के हालात जो भी हुए बीजेपी ने यहाँ पे पैदा कर दिए, उस वक्त कोई लेटअप नहीं नज़र आ रहा था कि लोगों को बचाने का और खुद बचने का और पार्टीज़ को बचाने का कोई नज़रिया नहीं था।
تو کچھ ساتھیوں نے مجھے اپروچ کیا, کچھ ساتھی میرے پاس آئے, میں اپنے ہی گھر میں تھا. انہوں نے کہا کہ اس وقت ایک بڑا ہی بہادرانہ فیصلہ لینے کی ضرورت ہے, جو حرف تنقید بھی ہو سکتا ہے اور جو ہمیں آگے رکاوٹ بھی پیدا کر سکتا ہے. لیکن ہم نے یہ فیصلہ لیا یہ لے کر کے ہم لوگوں کے لیے کچھ سہایتا پیدا کر سکیں. انیشل شروعات میں کچھ ایسے اقدامات ہوئے جس سے لوگوں کو ہلکے پھلکے فائدے ہوئے, لیکن جتنی منزل ہماری فوکس میں تھی وہ بھی ہم پورا نہیں کر پائے. ہمیں امید تھی کہ 2019 میں جو فیصلہ گورنمنٹ آف انڈیا نے لیا یا بی جے پی نے لیا ان کا اپنا مقصد تھا, لیکن اس کے بعد شاید دلی اور کشمیر نزدیک ہو جائے گی اور یہاں کے لوگوں کے جو خدشات ہیں وہ دور ہو جائیں گے, جو ایک ٹرسٹ ڈیفسٹ ہے وہ دور ہو جائے گا, یہاں کے بچوں میں جو ایک گورنمنٹ آف انڈیا کے لیے یا کسی پارٹی کے لیے تنقید ہے وہ یہ لے کر دور ہو جائے گا کہ یہاں کاروبار کے وسائل بڑھ جائیں گے, نوجوان کے روزگار کے وسائل بڑھ جائیں گے. یعنی کہ آپ آرٹیکل 370 اور 35 آرٹیکل 370 کو لے کر 35A کو لے کر جو اس کے بعد وعدے کیے گئے تھے نوجوانوں کے روزگار کے, کاروبار کے, انویسٹمنٹس کے, مجھے لگتا ہے وہ نہیں ہوا. اس کا مجھے ازحد افسوس ہے. تو اگر ہم موجودہ حکومت کی بات کریں, اس وقت نیشنل کانفرنس کی حکومت ہے, آپ ان کی کارکردگی کو کیسے دیکھتے ہیں, کیا لگتا ہے؟ بہت ہی ناکارہ کارکردگی ہے. مجھے لگتا ہے جو انہوں نے الیکشن کے وعدے کیے تھے اس سے وہ منحرف ہو گئے, اور جس طریقے کا انہوں نے بات پھیلائی تھی لوگوں میں کہ ہم کسی خاص مقصد کے لیے آج کا الیکشن لڑنے جا رہے ہیں, اور لوگوں نے تمام پارٹیز کو بالائے طاق رکھ کر ان کو جو مدد کی تھی وہ اس پہ اترنے میں ناکام ہوئے, بلکہ انحراف کیا انہوں نے. اب کرنے میں کوئی دقت تھی, انہوں نے کہنے میں بھی یہ کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا, یہ ہمارا وعدہ نہیں تھا, چاہے وہ 370 کو لے کر ہو, 35A کو لے کر ہو. مجھے بتائیے الیکشن لڑ کر آپ کی نمائندگی آپ کے MLAs کرتے ہیں, آپ کے MLAs کے پاس ایک طاقت ہوتا ہے, ان کے پیچھے 20,000 10,000 30,000 لوگوں کا ووٹ ہوتا ہے. اس کے بعد وقتاً فوقتاً ان کے لیڈرز کہتے ہیں ہم اب دستخطی مہم چلائیں گے. اس کا مطلب ہمیں MLA بھیجنے کا کوئی موقع جو ملا تھا وہ فیل ہے. اس کے بعد آپ ریزولوشن کرتے ہیں اسمبلی میں, ریزولوشن کا آپ فالو اپ نہیں کرتے ہیں, اس ریزولوشن کی کوئی آگے وقت نہیں ہے, اس کا مطلب ہے الیکشن کا فیلئر ہوا. آپ نے جو وعدے نوجوانوں کو لے کر, بڑا ایک برننگ ایشو ہے نوجوانوں کو لے کر, کیونکہ ہمارے وسائل جیسے میں نے کہا ٹورزم, سیاحت اور ہینڈی کرافٹس کے علاوہ کچھ نہیں ہے, اس لیے ہم نربھر ہیں سرکار کے جابس پہ, ایک وہ حصہ, اور دوسرا پرائیویٹ سیکٹر کو لے کر آل انڈیا لیول پہ بیرونی ممالک میں اس کو لے کر کچھ نہیں. وہ ایک سینس آف فرسٹریشن سی ہے, وقتاً فوقتاً لوگ جو ووٹ دیتے ہیں اس کے بعد کچھ نہیں ملتا تو اٹ فرسٹریٹس پیپل. مجھے لگتا ہے نیشنل کانفرنس نے وہ ایک محاذ پھر سے کھڑا کر دیا. لیکن اگر عمر عبداللہ کی بات کریں وہ تو کہتے ہیں کہ ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, وہ بے بسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. دیکھیے صاف اور واضح یہ ہے کہ عمر عبداللہ صاحب نے پہلے فیصلہ کیا تھا میں الیکشن نہیں لڑوں گا, اور انہیں مجھ سے زیادہ وضاحت اس کی تھی کہ میرے اختیارات نہیں ہوں گے, یہ گورنر صاحب کو کرنا ہے, میں ان کو فائل لے کر ان کا انتظار نہیں کروں گا. لیکن پھر انہوں نے الیکشن میں جمپ کیا. کس وجہ سے کیا یہ ان کا فیصلہ ہے, پارٹی کا فیصلہ, ہمیں کوئی اس میں اعتراض نہیں ہے. ان کو یہ سب چیزوں کو لے کر چلنا چاہیے تھا کہ مجھے ڈفیکلٹی آئے گی وہ کیسے حل ہوگی. اگر ان کو پتہ تھا گورنر رول یہاں پہ ہے, LG رول یہاں پہ ہے, 370 نہیں ہے, تو ان کے لیے روڈ میپ دینا تھا. روڈ میپ انہوں نے کہا میں سب کچھ کر لوں گا جو ہے الیکشن آئیں گے. آپ ان کے الیکشن کلپس نکالیں گے, بجلی کا انہوں نے کہا میٹر دریا میں پھینکیں گے, انہوں نے کہا 6 لاکھ ملازم لگائیں, پہلے سال میں 1 لاکھ لگائیں, وہ نہیں کر پاتے. اب آج اپنے بروکن پرومسز کو لے کر وہ ہمارے سامنے آتے ہیں. آپ جب نہ ان کے ہاتھ میں ہے نہ کچھ, تو اس کا مطلب ہے ہم نے اپنا ووٹ ضائع کیا, ہم نے وقت ضائع کیا, تو ایک ناکامی ہے حکومت. کیونکہ اگر ہم نیشنل کانفرنس کی بات کریں, آپ کو لگتا ہے کہ پارٹی کے اندر سیاسی تنازع دیکھنے کو مل رہا ہے؟ جس طرح سے اگر ہم آغا روح اللہ مہدی جو نیشنل کانفرنس کے رکن پارلیمنٹ ہے, وہ اس سے پہلے جو پروگرام تھا پارٹی کا وہاں پہ بھی موجود نہیں تھے, اور انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی کہ نیشنل کانفرنس کو اب ان کی ضرورت نہیں ہے, اور انہوں نے کہا کہ جس طرح سے اب 20 تاریخ کو جنتر منتر یعنی دہلی میں احتجاج ہونے جا رہا ہے وہ اس میں بھی شریک نہیں ہوگی. آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں پارٹی کے اندر جو ہے کہیں نہ کہیں تنازع دیکھنے کو مل رہا ہے؟ وہ تو صاف ظاہر ہے, وہ تو خود کہہ رہے ہیں وزیر اعلیٰ صاحب نے کہ ہمارے MLAs کو اپروچ کیا گیا. اگر ان کو اپروچ کر کے انہوں نے بات سنی, پھر نیگوسیشن تک بات پہنچی, پھر عمر عبداللہ صاحب تک بات پہنچی, یہ ایک انڈیا ہے. اور باہر تبھی آپ کو اپروچ کیا جاتا ہے جب اندر لگے اگر کوئی کمزوری ہے تو اسی کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو یہ اندر کا ہے. روح اللہ صاحب کا بھی آپ نے کہا, انہوں نے تو واضح کر دیا, میرے کہنے کی ضرورت نہیں, کچھ تو ہے, یہ ابھی تک کر نہیں پائے, اور انہیں مجھے لگتا ہے یہ ریزالو کرنے بھی کوشش نہیں کی.
बी जे पी ने तो इसे हद की इज्जत करार दिया, उन्होंने तो लीगल नोटिस इन्हें भेजी और उन्हें कहा कि उमर अब्दुल्ला को कहा कि उनको माफ़ी मांगनी चाहिए। हाँ, वज़ीर आला साहब को तो ये बात साफ करनी पड़ेगी, चैलेंज तो आया है बीजेपी की तरफ से, दोनों को वाज़ेह तरीके से लोगों के सामने आना चाहिए। जब आप पब्लिक लाइफ में हैं तो ये चीज़ें कोई प्राइवेट नहीं होती हैं कि मैं ये कहूँगा फिर मुझे अच्छा लगा कहना, ये पब्लिक डोमेन में आना चाहिए, दोनों को साफ तरीके पर बात होनी क्योंकि चाहिए। अगर हम सोशल मीडिया रिपोर्ट्स की बात करें, सोशल मीडिया रिपोर्ट्स में सामने आ रहा है कि जो आगा रुहुल्ला मेहदी है वो अपनी एक पॉलिटिकल पार्टी बनाने जा रहे हैं और उनकी मुलाकात जो है डॉक्टर समीर शफी सिद्दीकी जो है उनके साथ और सजाद मुफ्ती के साथ हो रही है और वो अपनी एक पॉलिटिकल पार्टी जो है वो कायम करेंगे। अभी तक पॉलिटिकल पार्टी बनाने या न बनाने का उन्होंने कोई इंडिकेशन नहीं दिया है, लेकिन उन्होंने लोगों को दावत दी है, कल शायद 15 को वो मिल रहे हैं बिजबिहाड़ा में। मुझे लगता है इंतज़ार करना पड़ेगा, वो क्यों मिल रहे हैं, कैसे मिल रहे हैं, आगे रोड मैप क्या होगा, कि किसी पार्टी के खिलाफ है, नई पार्टी का, इसमें अभी इस वक्त कहना कबल वक्त होगा। अगर हम अपनी पार्टी के सदर अल्ताफ बुखारी की बात करें तो उन्होंने रियासी दर्जे का जो मुतालबा है उसकी हिमायत की और उन्होंने कहा कि जिस तरह से अब जंतर मंतर पे प्रोटेस्ट होने जा रहा है उसकी हम हिमायत करते हैं। तो क्या हम मान सकते हैं कि जो अपनी पार्टी के जो वर्करान हैं, जो लीडर्स हैं, वो भी जंतर मंतर पे जाएंगे? नहीं, शायद अभी तक ऐसा कोई फैसला नहीं हुआ है। अगर आपको याद होगा, स्टेटहुड के लिए हम वक्तन फ़वक्तन बात करते आए हैं और हमने यही कहा ये हमारा प्राइम एजेंडा होना चाहिए। लोगों ने भी कोई ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं दिया और ख़ासकर पॉलिटिकल पार्टीज़ ने भी नहीं। मैंने खुद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में फारूक अब्दुल्ला साहब से गुजारिश की थी, मैंने कहा था ऑल पार्टीज़ मीटिंग बुलाइए और उस पर देखिए तमाम पार्टीज़ क्या राय होगी, तो उसी को लेकर हम आगे चलने की कोशिश करें। वो उन्होंने नहीं किया। मुझे बताइए, यहाँ पे आज आप फैसला खुद कर रहे हैं बस इस पार्टी के हम जा रहे हैं, फिर उसके बाद आप दावत बाकी पार्टीज़ को दे रहे हैं, तो इसलिए मुझे लगता है इसमें नॉन सीरियसनेस है। अलबत्ता एजेंडा सही है, सपोर्ट करने की ज़रूरत है, अगर ऑल इंडिया लेवल पे वो बाकी पार्टीज़ का सपोर्ट लेते हैं, बहुत अच्छी बात है। क्योंकि जिस तरह से आपने खुद कहा कि पार्टी का एजेंडा है स्टेटहुड, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो अपनी पार्टी है उन्होंने क्या रोड मैप बनाया है स्टेटहुड को लेके? देखिए, हमने ये वाज़ेह किया है कि इसके लिए एक लड़ने की ज़रूरत है। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपने वादे से इन्हिराफ नहीं करती है, तो हमने बारहा दिल्ली वालों को भी इस बात के लिए गुजारिश की कि आप नेगोशिएशन टेबल पर आइए। हमारी तरफ से जो हालात की तरफ से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो स्टेटमेंट है, उनको लेकर लगता है कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, स्टेटहुड दे ही देना चाहिए। लेकिन उसके बाद भी मुझे लगता है बंदूक से नहीं, लड़ाई से नहीं, डंडे से नहीं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भी मजबूर किया जा सकता है बातचीत करने के लिए। इसीलिए हमने रूलिंग पार्टी को कहा था कि ऑल पार्टीज़ मीटिंग बुलाइए, एक रोड मैप निकल आएगा कि उसमें बाकी पार्टीज़ का क्या रोल होगा, हमारा क्या रोल होगा, तो मुझे लगता है वो भी एक रास्ता निकल सकता है। अब चूँकि उन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस ने एक डेट मुकर्रर किया है, देखते हैं उसके बाद क्या किया जा सकता है। समाज का एक तबका है, यानी कि अवाम का एक तबका ऐसा है जो अपनी पार्टी पे इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि अपनी पार्टी जो है बीजेपी के काफ़ी क्लोज रही है और बी टीम का खिताब दिया। तो आप उनके इस तासुर को किस तरह से देखते हैं? ये सवाल आज से कबल 5 साल से चला आ रहा है और इसमें हमने वक्तन फ़वक्तन बिल्कुल क्लियर किया है कि हमने दिल्ली के साथ या बीजेपी के साथ कोई राब्ता नहीं रखा, लेकिन जो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर है, होम मिनिस्टर हमसे जाकर मिले और अपने मसाइल वहाँ तक लेने की कोशिश की। कोई ज़्यादा मसाइल अगर तय हुए भी नहीं, लेकिन उस वक़्त जो डोमिसाइल का मसला था, उसका 15 साल का टेन्योर, नौजवानों के जॉब सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर तक महदूद रहेंगे, ज़मीनों पर बाहर के लोगों को कब्ज़ा करने की, ख़रीदने की इजाज़त नहीं होगी। कुछ छोटी बातें हैं या बड़ी बातें हैं, ये हम आगे लेने में कामयाब हुए। लेकिन बाकी अगर कोई ये समझता है कि बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं, इसके जिन लोगों ने ये हमारे ख़िलाफ़ ये बात उठाई थी, मान लीजिए नेशनल कॉन्फ्रेंस, जिन्होंने इलेक्शन में भी हमें बीटीएम कहा था, उसके बाद वो खुद लगातार होम मिनिस्टर साहब से भी मिलते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब से भी मिलते हैं, तोहफ़े तोहफ़े भी देते हैं। इसलिए मुझे लगता है उनके हरकत से इसका जवाब आपको मिलना चाहिए और मैं इस बात का कभी ये नहीं कहूँगा कि नहीं मिलना चाहिए। मैं कहता हूँ उनको भी मिलने की ज़रूरत है, हमें भी मिलने की ज़रूरत है। हम एक मुल्क के साथ जुड़े हुए हैं, वहाँ पे जो निज़ाम होगा, बीजेपी के साथ हमारा ताउन और हमारी आहंगी नहीं हो सकती क्योंकि उन्होंने जो यहाँ पे 5 अगस्त 2019 को जिस तरीके के उन्होंने व्यवहार किया, वो गैर जमहूरी नहीं बल्कि हमारे ऊपर एक अनस्लॉट था। यहाँ की हुकूमत
ان پلیس نہیں تھی, اسمبلی نہیں تھی, انہوں نے گورنمنٹ سے ریکمنڈ کروا کے وہ غیر جمہوری طریقے میں یہ کام کیا. لیکن اس وقت یہ بات بھی آپ کو مد رکھنی چاہیے, اس وقت پارلیمنٹ میں ممبران تھے, نیشنل کانفرنس 3 سیٹوں پہ قابض تھی, ان کی طرف سے بھی وہاں پہ کوئی اس طرح کی بات چیت نہیں ہوئی جو آن ریکارڈ رہتی یا کم سے کم احتجاج رہتا, وہ بھی نہیں ہوا. تو ہمیں یہ بتائے, جس طرح سے آپ کو نیشنل کانفرنس نے ہی بی ٹیم کا جو ہے ٹیگ دیا, ہمیں یہ بتائے اس کے بعد جو ہے الیکشنز بھی ہو, آپ کو لگتا ہے الیکشنز پہ بہت زیادہ وہ اثر پڑا؟ بہت اثر پڑا. اکثر لوگوں نے یہی سمجھ کر ہمیں, شاید جیسے میں یہاں نمبر 2 پہ آیا, میں جیتنے کے نزدیک تھا, مجھے لگتا کافی ووٹ مجھے اس سے کم ہوا, کیونکہ یہاں کے لوگ بڑے سینسیٹیو ہے اور بی جے پی کی نفرت تھی لوگوں کو. 2019 میں جو انہوں نے کیا ہے یہ وقتاً فوقتاً لوگوں نے یہاں پہ ثابت کر دیا ہے. دلی والوں کا جو ویوہار یہاں پہ رہا اس کے خلاف ووٹ پڑا, بی جے پی کے خلاف پڑا, اور ہم بھی اس زد میں آ گئے. چونکہ اگر ہم جس طرح سے آپ نے آغاز میں ہی کہا کہ پہلگام کی اگر بات کریں, پہلگام اپنے قدرتی حسن کے لیے جانا جاتا ہے, لیکن اگر ہم پہلگام کے میکزیمم ایریا کی بات کریں, وہ گرین بیلٹ ایریا میں آتا ہے, اور پہلگام میں ہم دیکھتے ہیں کہ کافی زیادہ الیگل انکروچمنٹ یعنی کہ کنسٹرکشنز ہو رہی ہے. جس طرح سے اگر ہم حال ہی کی بات کریں, آوورہ میں جس طرح سے سیلابی صورتحال پیدا ہوئی, تو کوئی ہوٹل جو ہے سیلاب کی نظر ہوگی. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے, کیا لوگوں کو کرنی چاہیے, یا جو ہوٹلیئرز ہے کیا انہیں کنسٹرکشن کرنی چاہیے گرین بیلٹ پہ؟ یہ نہایت ہی اہم اور نازک سوال ہے. مجھے کوئی یہ کہنے میں رکاوٹ نہیں ہے کہ مجھے الیکشن ہارنے کا ایک سبب یہی بنا کہ میں نے پہلگام کی خوبصورتی کو بچانے کے لیے لوگوں کی توجہ چاہی تھی, لیکن میں اس میں کامیاب نہیں ہوا. یہ نہ صرف وہ لوگ جو بہت ہی امیر ہیں اور پہلگام سے باہر اور ریاست سے باہر بھی رہ رہے ہیں, انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, انہوں نے جس طریقے سے پہلگام کو بلڈوز کیا, مجھے لگتا ہے ہماری آنے والی نسلیں جو وہ ہمیں اس کے لیے کوسیں گی. لیکن مجھے اس بات کا افسوس نہیں کہ وہاں پہ ایڈمنسٹریشن کا سپورٹ نہیں ملا. مجھے اس بات کا افسوس ہے وہاں پہ جو رہنے والے لوگ ہیں وہ اس میں خود شامل ہوئے. اگر وہاں کے رہنے والے لوگ اپنے لیے یہ رہائشی مکانات یا چھوٹے موٹے کاروبار کے لیے کچھ کمرہ جات بنائے تھے تو کوئی رکاوٹ نہیں تھی, لوکلز کے لیے ایک پروویژن ہو سکتا تھا. لیکن لوکلز نے ہی اپنی انوالومنٹ باہر کے لوگوں کو لا کے ان کو اپنی زمینیں بیچ کے بڑے تعمیرات بنائے اور ایڈمنسٹریشن کو بھی مجبور کیا. اور آپ جہاں ایڈمنسٹریشن ہے وہ بھی ہم میں سے ہی ہے, یہاں کے آفیسر ہم میں سے ہی ہے. تو اس میں بڑا ہی ایک ایسا ڈیسیجن ہوا جس سے آپ دیکھ رہے ہیں پہلگام کا اب جو کل کا کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے, مجھے لگتا ہے اسی وجہ سے ہوا. اور جو لوگ پہلگام سے محبت رکھتے ہیں اور ملک سے یہاں پہ جو ریگولر سیاح آتے ہیں وہ بہت تنقید کرتے ہیں آج پہلگام میں. پہلگام میں کئی سال پہلے اے سی کی ضرورت نہیں ہوتی تھی, فین کی ضرورت نہیں ہوتی, مکھیاں اور مچھر وہاں نہیں ہوتے تھے, لیکن ہم نے پہلگام کو پلیوٹ کیا. اور آج جس تاریخ پر آپ میرے ساتھ بات کر رہے ہیں, آج جو پورا پہلگام پانی سے, دریا لیدر سے نیچے آ جاتا ہے, یہ پلیوٹڈ ہے, یہ گندا ہے, یہ گلیز ہے. اور اننت ناگ کا پورا جو علاقہ ہے 200 گاؤں ہوں گے, 300 گاؤں, یہ بہت ہی گندا گلیز پانی پیتے ہیں جو بیماریوں کا وجہ ہے اور باقی چیزیں ہیں. اب اس میں آپ کی وساطت سے میں آپ کی توجہ بھی اس طرح مبذول کرانا چاہتا ہوں. ابھی بھی اگر ایک لکیر ڈرا کی جائے گی, میں کہتا ہوں ایڈمنسٹریشن کا رول کم ہے, حکومت کا رول ہے ہی نہیں, کیونکہ حکومت کو یہ خبر ہی نہیں کہ پہلگام کتنا امپورٹنٹ ہے اور پہلگام میں کیا ہو رہا ہے. میں کہتا ہوں وہ لوگ جہاں پر رہتے ہیں یا کاروبار کرتے ہیں پہلگام کے ساتھ منسلک ہے, ایک لائن ابھی بھی ڈرا کرنی چاہیے, 10 فار نو فردر. اور جو کچھ ہوا ہے اس کو بھی ڈیمیج کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اور آگے جہاں پہ ماحولیات کو نظر رکھ کے گرین بیلٹ نہیں ہے وہاں تعمیرات با اجازت دی جا سکتی ہیں. ہم ایڈمنسٹریشن کو, لوگوں کو, سچویشن کو مس اپ کر رہے ہیں. پھر دوڑ یہ لگی ہے چلو اب جب سب نے کیا تو میں بھی کیوں نہ کروں. یہ ایک بہت المیہ ہے پہلگام کے لیے اور یہاں کے لوگوں کے لیے. اور آگے کون جیتا ہے تیرے زلف کے سر ہونے تک, آپ دیکھیے آنے والی نسلیں اس کی بہت تنقید کریں گی. بالکل, چونکہ آپ کا سیاسی سفر جو ہے کافی لمبا رہا ہے, ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کیا کوئی ایسا فیصلہ ہے جس پہ آج بھی فخر محسوس کر رہے ہیں؟ کوئی ایسا فیصلہ؟ میرا سب سے بڑا فیصلہ جو میں نے زندگی میں لیا ہے, جس کا میں نے بھی ذکر کیا ہے, میں ہمیشہ لوگوں کے ساتھ رہا. ملیٹنسی رہی, میں نے وہ بھی سہا. کریک ڈاؤن ہوئے, میں نے وہ بھی سہا. میں لوگوں سے بھاگا نہیں اور لوگوں کے مشورے سے آگے چلا. آج کل کا زمانہ ایسا ہے, پہلے لیڈرز اپنا روڈ میپ خود دیتے تھے اور لوگ فالو کرتے تھے. آج زمانہ یہ آیا ہے کہ لیڈرز یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ کس طرف جا رہے ہیں اور لوگ لیڈرز ان کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں. جو وجہ ہے کہ آج کوئی لیڈر
अपने आप को क्लेम ही नहीं कर सकता कि मैं लोगों को कोई किसी बात की डायरेक्शन दे सकता हूँ। मेरे हिसाब से लीडर वो हो जो जिसको लगे प्रो पीपल कोई कदम हो, लोगों को कन्विंस करे, कड़वी बात कहने को, उस बात का मैं अपने लिए मैं फ़ख्र तो नहीं कहूँगा, लेकिन मैंने लोगों में रहकर सही बात जितनी मुझे समझ आई आगे लाने की कोशिश की, जिसका मुझे कुछ खमियाजा भी उठाना पड़ा। बिल्कुल, हम आखिर में आपसे जानना चाहेंगे नौजवानों के लिए क्या पैगाम रहेगा, आवाम के लिए क्या पैगाम रहेगा, खासकर उन नौजवानों के लिए जो इस वक्त बेरोजगार हैं? मैं नौजवानों को, सारे जम्मू कश्मीर के नौजवानों को, फिर कश्मीर के नौजवानों को, खासकर पहलगाम के लोगों को, जो पहलगाम के नौजवान हैं, मैं अभी भी ये कह सकता हूँ कि पहलगाम में अभी भी काफ़ी पोटेंशियल है, काफ़ी दम है, हॉर्टिकल्चर को लेकर भी और टूरिज़्म को लेकर भी। हर कमरा होटल हो और हर कमरे में पानी का इस्तेमाल हो और हर कमरा टूरिस्ट के लिए हो, यहाँ इतना पोटेंशियल है, इतनी गुंजाइश है टूरिस्ट रिलेटेड एक्टिविटीज़ को, दस्तकारी को लेकर भी और हॉर्टिकल्चर को लेकर भी। नौजवानों को आगे आना चाहिए और पार्टिसिपेशन करना चाहिए। जो यहाँ पे इलेक्शंस हुए, चाहे वो पंचायत के हुए, डीडीसी हुए, बीडीसी हुए, असेंबली के हुए, नौजवान को नाराज़ नहीं होना चाहिए। हमें ये बात आगे समझनी चाहिए, हमारा हक है वोट डालना, ये किसी पे मेहरबानी नहीं है। अगर नौजवान बहसीत वोटर के भी आगे आए, इसको बहसीत डीडीसी, बीडीसी, पंचायत मेंबर के भी आगे आना चाहिए। आप अगर देखेंगे, जब से मैंने सियासी सफ़र शुरू किया है, मेरे वालिद साहब भी एमएलए रहे हैं, 3 बार वो भी रहे हैं। जिस तरीके के लोग सियासत में होते थे, तालीम कम थी, लोग अनपढ़ थे लेकिन समझदार थे, प्रो पीपल थे, लोगों की बात करते थे, लोगों की तर्जमानी करते, छोटी बातों को लेकर, बड़ी बातों को लेकर। लेकिन आज का जो पॉलिटिकल वर्कर है, मेरे समेत, हम शायद ज़्यादा अपने बारे में सोचते हैं, लोगों के बारे में कम सोचते हैं। इसलिए नौजवानों को चैलेंज है, न सिर्फ रोज़गार के लिए, जब तक वो आगे नहीं आएंगे हालात मज़ीद बदतर हो सकते हैं। इसलिए मेरी गुजारिश है नौजवानों से, आगे आइए, रोज़गार की मतलाशी भी रहिए और आप अपने मशवरों से मुस्तफ़ीद करिए और अपने लीडर को खुद से चुनिए, जो आपको अच्छा लगे आप आज आ जाइए, हालात दुरुस्त हो सकते हैं। मीर साहब, हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ अपनी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी रफ़ी अहमद मीर, जो हमारे साथ बात कर रहे थे, खुले जहन से हमारे साथ इन्होंने बात की। तो दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़। शुक्रिया।